अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ़ से हकीम अमानत अली तबस्सुम की तरफ़ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी दोस्तों, आज एक नुस्ख़ा तैयार कर रहा हूँ पसल के लिए। सबसे पहले नीम के पत्ते ये एक खुले बर्तन में डाल रहा हूँ। आप लोगों ने पसल के लिए बहुत ज़बरदस्त नुस्खे देखे होंगे, बहुत ज़्यादा दोस्त हुक्मा हज़रात पसल के नुस्खे बनाते होंगे, लेकिन मेरा भी एक मुजरब नुस्खा है, बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। तो ये आप लोग बनाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला इसका रिज़ल्ट भी इंशाअल्लाह आखिर में मैं शेयर करूँगा कि कैसे कितने दिन में पसल कितने से कितने % कम हो जाती है। तो बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो बना रहा हूँ, ये आप मुकम्मल देखें। मुकम्मल वीडियो देखेंगे तो इंशाअल्लाह एक एक चीज़ आप लोगों को मैं तफ़सील से समझाऊँगा कि ये कैसे करना है। ये सबसे पहले नीम के पत्ते तोड़ें। नीम के पत्ते तोड़ने के बाद इसको खुले बर्तन में डालते जाएं। ये मैंने एक टीन लिया है जो घी वाला है। तो ये देखें, ये मैंने पत्ते तोड़े हैं। ये तकरीबन इसको आपने ऐसा करना है कि इसको भर देना है। इतना डालना है कि बीच में पानी भी आसानी से आ जाए, थोड़ा सा बीच में खला रखना है। तो ये देखें, ये काफ़ी ज़्यादा मैंने पत्ते डाले हैं ऊपर। अब इसके अंदर पानी डालेंगे। पानी डालना है, पानी लेकिन फुल नहीं भरना, थोड़ा सा नीचे रखना है। पानी भरने के बाद इसको फिर हमने हल्दी ले लेनी है। हल्दी मैं बना रहा हूँ तकरीबन 2 किलो हल्दी लेके इसको ये देखें सूती कपड़ा लेना है। सूती कपड़े में इसको आपस में इकट्ठा करके तो ऊपर से गिरा लगा के इसको बंद कर देना है। तो ये देखें गिरा लगा के मैंने बंद किया। बंद करने के बाद ऊपर से ये रस्सी बांधी है। रस्सी बांध के तो इसके अंदर लटका दिया है ताकि इसके जो तय है वो नीचे तय तक भी ना लगे। नीचे वाला जो हिस्सा है वो बिल्कुल नीचे तय तक ना लगे, सिर्फ ऊपर दरमियान में रहे। तो ये देखें पानी के अंदर पानी भी इतना हो कि ज़्यादा उबाला आए तो पानी बाहर ना निकले। तो ये 2 किलो हल्दी साबुत हल्दी ले लेनी है। ऐसी हल्दी लेनी मोटी मोटी लेके, तो इसके अंदर ताकि सुराख ना हो इस तरह की हल्दी लेनी है। उसके बाद इसको चूल्हे के ऊपर रख देना है, इसको पकाना शुरू कर देना है। ये देखें तेज़ आंच पे, पहले आप तेज़ आंच पे भी जला सकते हैं। फिर आस्ता आस्ता इसकी जब पानी उबलना शुरू हो जाए तो इसकी आंच जो हल्की रख दें ताकि उबाल आए और पानी बाहर ना निकले। तो इसको आपने 1 घंटा 2 घंटे जितना भी है इसको आपने उबालना है। अच्छी तरह उबालते रहें ताकि तेज़ आंच पे उबालना है, ताकि इसका जो नीम के पत्तों का जो असर है वो हल्दी के अंदर आ जाए। इस नुस्खा का नाम मैंने पसल भी रखा हुआ है और हल्दी दर नीम। काफ़ी हुक्मा हज़रात, स्टूडेंट हज़रात सवाल ये पूछते हैं कि हल्दी दर नीम इसको कैसे कहते हैं, किसे कहते हैं। तो ये है हल्दी दर नीम। हल्दी को पकाना है नीम के पत्तों के अंदर। तो ये देखें हल्दी को मैंने पकाया है, आधे से ज़्यादा पानी खुश्क हो चुका है। ठीक है, उसके बाद ये हल्दी को मैं निकाल रहा हूँ। ये देखें काफ़ी हद तक ये तैयार हो चुका है। इसको खोल रहा हूँ। खोलने के बाद इंशाअल्लाह ताला इसका मुशाहिदा भी करवाता हूँ। थोड़ी सी मेहनत है ये, कम से कम मुझे वीडियो मैंने शॉर्ट बनाई है, शॉर्ट वीडियो बना के आप लोगों को दिखा रहा हूँ, लेकिन ये कम से कम मुझे 3 दिन लग गए थे। 3 दिन की मेहनत के बाद फिर जाके ये नुस्खा तैयार हुआ है। ये देखें ये ऊपर से मैं काट रहा हूँ। काटने के बाद इंशाअल्लाह ताला मैं दिखाता भी हूँ कि हल्दी फूल चुकी होगी। जैसे वो क्या कहते हैं कि शक्करकंदी फूल जाती है, बिल्कुल इसी तरह फूल जाती है। तो ये देखें बड़ी ज़बरदस्त किस्म की जो हल्दी वो फूल चुकी होती है। तो ये गौर से देख लें कि ये देखें कि इनके अंदर पानी वाफर मिकदार में आ चुका है और इसको तोड़ने से भी आसानी से 2 हिस्से हो जाते हैं, टूट जाती है। तो ये फूल चुकी है।
تو نیم کا جو اثر ہے ہلدی کے اندر آ چکا ہے۔ اب اس کو دھوپ میں رکھیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ میں کاٹ کے دکھا رہا ہوں، یہ دیکھیں جیسے شکرقندی ہوتی ہے بالکل ویسے ہی یہ جناب نرم ہو چکی ہے۔ تو اس کے علاوہ دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل والے بٹن کو لازمی پریس کر دیا کریں تاکہ آنے والی جتنی بھی ویڈیو آپ کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے مل جائے کریں۔ تو اب اس ہلدی سے جو پانی وہ نچوڑ لیتے ہیں۔ پانی نچوڑنے کے بعد اس کو دھوپ میں خشک کریں گے۔ دھوپ میں خشک کرنے کے بعد جو باقی پانی بچ جائے گا نیم کے پتوں والا، اس کو ہم نے پن کے دوبارہ پھر اس کو پکانا ہے۔ یہ نہیں کہ وہ آپ لوگوں نے پانی ضائع نہیں کرنا، یہ جو پانی بچا ہوا ہے اس کو پانی کو آپ نے ضائع نہیں کرنا، اس کو دوبارہ پھر پکانا ہے یہاں تک کہ اتنا پکانا ہے، پکاتے پکاتے یہ رب سا بن جائے، گاڑھا ہو جائے، تو اس کے بعد آپ نے اس کو قابل استعمال میں لانا ہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ پانی میں واپس ڈال رہا ہوں۔ تو اس کو پہلے پننا ہے، پننے کے بعد پھر ہی اس کو ہم نے جو فالتو جو کچرا وغیرہ ہوگا، جو نیم کے پتے ہوں گے، ان کو ہم نے ضائع کر دینا ہے۔ تو یہ دیکھیں، یہ پانی کو پنا جا رہا ہے۔ پانی کو پننے کے بعد اس کو پھر دوبارہ آگ پر چڑھا دیں گے۔ تو یہ بہت ہی زبردست قسم کا نسخہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی آخر میں آپ لوگوں کو تصدیق بھی دکھاؤں گا کہ کتنے دن میں کتنے پس سیل کم ہوئے ہیں۔ تو 3 دن میں آپ سوچ کے حیران ہو جائیں گے کہ 3 دن میں اتنے زیادہ پس سیل کم ہوا ہے کہ آپ لوگ پریشان ہو جائیں گے کہ اتنا زبردست نسخہ ہے کہ اکثر ڈاکٹر حضرات جو مریضوں کو سفروفلوکساسین کوئی کچھ دیتا ہے، کوئی اینٹی بائیوٹک دیتا ہے، یہ جی اتنے دن میں پس سیل کم ہو جائے گی، یہ اتنے دن میں پس سیل کم ہو جائے گی، لیکن یہ واحد نسخہ ہے جو 3 دن میں پس سیل اتنی جلدی نیچے لے آتا ہے کہ بہت زبردست نسخہ ہے۔ تو یہ میرا مجرب ہے، میرا معمول مطب ہے، الحمدللہ میں بڑے عرصے سے اس کو چلا رہا ہوں۔ تو یہ دیکھیں، پانی کو پن لیا گیا ہے۔ اب اس کو واپس اسی ٹین کے اندر ہی میں پکاؤں گا۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ 1 بار 2 بار یا 3 بار ایک ٹین کے اندر میں دوائی تیار کرتا ہوں، اس کے بعد نیا ٹین لے کے آتا ہوں تاکہ اس کے اندر جو زنگ وغیرہ یا اس طرح کے کوئی بھی اثرات اس میں نہ آئیں۔ تو یہ جناب بڑا زبردست قسم کا نسخہ تیار ہو رہا ہے۔ تو اب اس کو آگ پر رکھیں گے۔ یہ دیکھیں، یہ کم از کم 5-6 لیٹر جو پانی تھا، اس کو دوبارہ میں نے آگ پر رکھ دیا، آگ پر چڑھا دیا ہے۔ تو اس کو اب پھر پکائیں گے، یہ یہاں تک کہ ابلنا شروع ہو جائے گا، ابلتے ابلتے آہستہ آہستہ رب بن جائے گا۔ تو ایک بار پھر میں کوشش کرتا ہوں کہ اگر کسی نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، اگر ویڈیو آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لازمی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں اور لائک بھی کر دیا کریں، اور آنے والی جتنی بھی ویڈیو تاکہ نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ لوگوں کو مل جائے کرے گی۔ پھر بھی اگر کسی نے کوئی سوال کرنا ہو، کوئی بات پوچھنی ہو تو نیچے کمنٹ میں لازمی مجھے اچھی معلومات دیا کریں۔ انشاءاللہ تعالی جتنی بھی ویڈیو ہماری آئیں گی، ہماری جو بھی ویڈیو آئے گی بہت زبردست ہوگی، بہت اچھی ہوگی، اور یہ مجرب نسخہ انشاءاللہ جو بھی ہوگا مجرب نسخہ ہوگا، بہت زبردست نسخہ ہوگا۔ تو یہ دیکھیں، یہ اس کو میں پکا رہا ہوں۔ اب میں یہ دیکھیں، اب جو پانی ہے نا وہ ابلنا شروع ہو گیا ہے۔ تو بیچ میں تھوڑے بہت نیم کے پتے ہیں، تو یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں، یہ اس کو بوائل کر رہا ہوں۔ یہ ابلتے ابلتے یہاں تک کہ بالکل گاڑھا سا ہو جائے گا، رب بن جائے گا۔ جب رب بن جائے تو اس کے بعد پھر آپ نے اس کو دھوپ میں خشک کر لیں۔ تو اس کے بعد یہ دیکھیں، یہ ہے ریٹھا۔ ریٹھے کو میں نے کڑھائی کے اندر بریاں کیا ہے۔ بریاں کرنے کے بعد
फिर इसको हमने बारीक ग्राइंड कर लेना है। जितनी आप लोगों की हल्दी होगी उतना ही आप लोगों ने रीठा ले लेना है। उसको पहले थोड़ा सा बिरियाँ कर लें। बिरियाँ करने के बाद फिर इसको आप ग्राइंड कर लें, बारीक पाउडर कर लें। तो ये बिल्कुल जी, ये देखें रीठे को बिरियाँ कर लिया है और ये हल्दी मैंने धूप में डाली हुई है। तो धूप में डालने के बाद फिर हल्दी को भी मैंने ग्राइंड किया है। हल्दी बिल्कुल अभी थोड़ी सी गीली थी, तो उसको हल्की हल्की गीली थी और रीठा भी गीला था, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा जल्दी में ये तैयार किया है। इसको जब थोड़ी देर एक दिन आप धूप में रखेंगे तो ये बिल्कुल खुश्क हो जाएगा। खुश्क होने के बाद आप फिर इसको संभाल के रख सकते हैं। तो ये आखिर में मैं आप लोगों को तस्दीक भी दिखाता हूँ कि 3 दिन के अंदर 28 से 25 जो पार्सल थे वो भी मैंने 3 दिन के अंदर अंदर पार्सल कम किए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कि ये देखें, ये रिपोर्ट है, इसके 24-25 इसके पार्सल हैं और 3 दिन की रिपोर्ट के बाद ये ऊपर डेट भी लिखी हुई है, टाइम भी लिखा हुआ है, सब कुछ लिखा हुआ है। तो 25 से 10 इसके पार्सल हो गए। तो ये आप लोग ख़ुद देख सकते हैं कि सिर्फ़ 3 दिन के दवाई खिलाने से पार्सल कम हुए हैं। तो सबसे आखिर में एक बार फिर मैं रिक्वेस्ट करता चलूँ कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल वाले बटन को लाजमी प्रेस कर दिया करें। और बंदा ना चीज़ को दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हकीम अमानत अली तबस्सुम मियां चन्नू।